अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं दुबई व्लॉग। आज के व्लॉग में जी मैं आप लोगों से वीज़े के मुतल्लिक थोड़ी मालूमात देना चाह रहा हूं जी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि व्लॉग जो है ना एंड तक देखना है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आजकल पाकिस्तानियों के वीज़े बंद हैं। असल में इसके जो है ना ज़िम्मेदार हम खुद हैं। उसकी रीज़न ये है कि एक तो जो लोग बेचारे लेबर तबका है वो वहाँ से आने की कोशिश करता है। जेंट्स वगैरह जो होते हैं उनके अड़िके चढ़ जाते हैं वो जो है ना सीधे साधे लोगों को घेर लेते हैं। वहाँ से उनको जॉब का झांसा दे के पैसे अच्छे खासे 6-7 लाख 8 लाख। पिछले दिनों एक केस आया हुआ था, वो पाकिस्तान कराची से थे जी। उन्होंने जी 8 लाख रुपया दिया था जी। तो वो जो बंदा था वो लेके खली वली। तो वो बेचारे उन्होंने वहाँ से विज़िट वीज़ा लगवाया, पीछे आए क्योंकि उनके इलाके के रहने वाले थे। उन्होंने आके यहाँ से उनको पकड़ा है जी। असल में मसला ये है कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। हर जगह पे अच्छे बुरे लोग होते हैं। मैं सबको बुरा नहीं कह रहा और सारे अच्छे भी नहीं हैं। तो गाइज असल में इसके जो है ना हम खुद ज़िम्मेदार हैं, बजाय हम गवर्नमेंट हमारी जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर मलबा डालें। हाँ, जो हमारी गवर्नमेंट आई है ये जो पिछले तकरीबन 2 साल से, तो इनका भी कुछ ना कुछ इनको भी सोचना चाहिए। दुबई गवर्नमेंट यूएई गवर्नमेंट से जो है ना बातचीत करनी चाहिए, लेकिन ये भी जो है ना लस्सी पी के सोए हुए हैं। तो इनको चाहिए थोड़ी बहुत बातचीत करें। अब पिछले दिनों भी हमारा जो प्राइम मिनिस्टर था वो विज़िट पे आया था। तो जितने भी दुबई में लोग रह रहे हैं जो विज़िट पे हैं वो यही उम्मीद रखी हुई थी जी, शहबाज शरीफ आए हैं, उन्होंने बातचीत की होगी तो इंशाल्लाह वीज़े ओपन हो जाएंगे। तो बिल्कुल वीज़े वगैरह ओपन नहीं हुए, वीज़े बंद हैं जी। परमानेंट बंद हो गए हैं। पहले ये था कि जो लेबर वीज़े थे वो बंद थे, अब इन्होंने जो है ना दूसरे वीज़े भी बंद कर दिए हैं। तो उसकी रीज़न कुछ मैंने आपको लास्ट में बताया कि भाई जो जेंट्स लोग होते हैं, जेंट होते हैं जो वीज़ा लगवा के देते हैं। जो लेबर तबका है वो बेचारे वहाँ से जो है ना 2 लाख दे दिया, बाकी इधर थोड़ा थोड़ा सैलरी में कटवाते रहते हैं। तो वो बेचारे जब इधर आते हैं, इधर उनको जी विजिट भी बुलाया जाता है, वीज़ा परमानेंट नहीं देते, रेजिडेंस वीज़ा नहीं देते। तो वो बेचारे क्या करते हैं, मांगने पे मजबूर हो जाते हैं। वो फिर मांगना शुरू कर देते हैं। तो उनकी भी मजबूरी है। लेकिन ये तो जो उनको बुलाता है उसको चाहिए कि भाई हम जो है ना अपने साथ अपने पाकिस्तानी जो भाई हैं उनके साथ गलत कर रहे हैं और पाकिस्तान के साथ गलत कर रहे हैं, पाकिस्तान के इमेज ख़राब कर रहे हैं। तो उनको भी सोचना चाहिए, जो वहाँ से आते हैं उनको भी सोचना चाहिए कि भाई इधर कोई पत्तों के साथ यानी कि दरख्तों के साथ तो नहीं पैसे लगे हुए। तो मेहनत आपने करनी है। अगर आपके पास 8 या 10 लाख रुपए है तो पाकिस्तान में भी छोटा मोटा आप कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं। अब 8 लाख रुपए आप दे के आते हैं, सैलरी कितनी लगती है जी? 1200 दिरहम, 1500 दिरहम मैक्सिमम जो है ना। एवरेज जो है ना वो 3000 दिरहम है। 3000 दिरहम में आपने रहायश भी रखनी होती है, उसमें आपका ट्रांसपोर्ट का भी खर्चा होता है, उसके बाद खाने पीने का भी खर्चा होता है। तो ऑलमोस्ट जाके बचता है जी 1500, 1200, 1500, ज़्यादा आप कर लें तो 2000 बच जाता है। अच्छा, मैं एक और चीज़ आपको बताता चलूँ कि जैसा कि दुबई में अगर आप 1000 में भी रह सकते हैं, यानी कि आपकी अगर 1000 आमदनी है तो उसमें भी अपने आप को आप सेटल कर सकते हैं। अगर आपकी 10,000 है तो आप उस हिसाब से भी जो है ना इधर रह सकते हैं। क्योंकि इधर जो है ना कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, जिस तरह के खाने पीने की चीज़ों में। अच्छा, लोकेशन का भी फ़र्क है और रेट का भी फ़र्क है। अब जैसा कि डेरा दुबई में जो है ना वो कुछ ऐसी भी जगह हैं वो वहाँ पे चीज़ें बहुत महंगी हैं। अगर आप थोड़ा सा दूसरी साइड पे चले जाएं तो वहाँ पे वही चीज़ जो है ना आपको इधर से 1 दिरहम की मिल रही है, वहाँ से आपको 75 फिल्स की मिलेगी। यहाँ पे आपको अगर डेरा दुबई वाली साइड पे, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको अगर 1.5 दिरहम की मिल रही है तो अगर डेरा दुबई के दूसरे कोने पे आप जाएंगे तो आपको 1 दिरहम की मिलेगी। क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि शॉप जो दुकानें हैं, मार्केट है, उनका रेंट ज़्यादा होता है, तो उन्होंने कहाँ से निकालना है? तो साफ ज़ाहिर है भाई जो कस्टमर चीज़ परचेज करने आता है उन्हीं से निकालेंगे। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कुछ लोग दुबई को बुरा भला कहते हैं जी, दुबई में रेजिडेंस वीज़ा 10 साल भी रहे तो कुछ भी नहीं बनता। भाई बनता है, क्यों नहीं बनता? जब आप दुबई में आते हैं, आप यहाँ के रेजिडेंस हो जाते हैं, यहाँ के रहायशी हो जाते हैं, आपके पास एमरेट्स आईडी आ जाता है, आपके लिए यूरोप के रास्ता जो है ना, यूरोप के रास्ते खुल जाते हैं। 6 महीने बाद आप अपना जो है ना आगे अप्लाई कर सकते हैं। पाकिस्तान से डायरेक्ट जाना बहुत मुश्किल है और दुबई से आगे यूरोप के लिए जाना बहुत आसान है, आपकी अप्रूवल भी जल्दी आती है। तो ये बात है। हाँ, अगर किसी ने यूरोप के लिए
کچھ جانا چاہتا ہو تو میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں تو نہیں کام کرتا لیکن میرے پاس 2-3 بہت اچھے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں یورپ کے لیے, تو آپ میرے سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں ان باکس میں آ کے. تو انشاءاللہ 110% جو ہے نا کام آپ کا ہوگا. میں کسی کی فیور نہیں کر رہا, نہ تو میں کسی کی وہ کر رہا ہوں مارکیٹنگ کر رہا ہوں, لیکن اچھے لوگ ہیں میرے جاننے والے ہیں, میرے تعلق والے ہیں. تو آپ باقی ایک اور بات ہے, وہ بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی پارٹنر ویزا مل رہا ہے. پارٹنر ویزا بالکل مل رہا ہے, لیکن اس وقت پارٹنر ویزا بھی بند ہے. پارٹنر ویزا بھی بند ہے. اگر پارٹنر ویزا مل بھی رہا ہے تو میں تو بھئی آپ لوگوں کو منع ہی کروں گا, پارٹنر ویزا نہیں لینا چاہیے. اگر ایک بندہ پارٹنر میں آپ کا ہے جی بنگلہ دیش سے, آپ ہیں پاکستان سے, تو وہ بعد میں مسئلہ بنے گا, آپ کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بنے گا. تو ابھی انہوں نے پارٹنر ویزے بھی بند کر دیے ہیں. اس کی ذمہ دار ہم خود ہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہوگا پچھلے دنوں اجمان والی سائڈ پہ ایک پاکستانی لڑکے نے لڑکی کے پیچھے پوری مارکیٹ کو جلا دیا, جو کہ بہت بری بات ہے. وہ ایک لڑکے کی وجہ سے پورے پاکستانیوں کے لیے کام خراب ہوا. اور اس کے بعد میں نے ستوا میں سنا ہے وہاں پہ بھی ایک لڑکے نے جو ہے نا وہ لڑکی کو بہت غلط طریقے سے یعنی کہ چھریاں مار کے, سننے میں یہ آ رہا ہے. تو یہ نہیں کرنا چاہیے پاکستانیوں کو. کچھ پاکستان کا بھی خیال کریں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ تو ماشاءاللہ اللہ ہی حافظ ہے, تو آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے جو ادھر لوگ لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنی ڈگری لیتے ہیں, ڈگری لینے کے باوجود وہ بیچارے پریشان ہیں. تو اس کی وجہ صرف آپ جیسے لوگ ہیں. تو لہٰذا میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں بھائی اس طرح کا کام نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ نے یہ کام اسی طرح آپ نے جاری و ساری رکھا گا تو رکھیں گے تو جو پاکستانی ہمارے بہن بھائی ادھر رہ رہے ہیں, وزٹ پہ آئے ہوئے ہیں جاب کی تلاش میں, ان کے لیے بہت مسئلے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں, بلکہ کھڑے ہیں. آج ایک پاکستان سے لڑکی تھی, وہ میرے سے پوچھ رہی تھی حسن بھائی ویزوں کو کوئی معلومات ہے. میں نے کہا بھائی ویزے وغیرہ بند ہیں. تو کہہ رہی تھی حسن بھائی نہیں ویزے جو ہے نا پارٹنر ویزا وغیرہ مل رہا ہے. میں نے کہا بالکل اس چکروں میں نہ پڑیں, بعد میں آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے. تو وہ کہہ رہی تھی کہ میں کیا کروں. میں نے کہا بھائی خاموشی سے ٹکٹ کروائیں اور واپس جائیں. آپ نے ویزا وغیرہ جو ہے نا ایکسٹینڈ نہیں کرنا, نہ ہی کروانا ہے. اس سے بہتر ہے آپ ٹکٹ کروائیں اور واپس جائیں. تو میں تو یہی آپ لوگوں سے مشورہ دوں گا بھائی آنے سے پہلے سوچ سمجھ کے آیا کریں. یہ نہیں ہے کہ آتے ساری یہاں پہ جاب مل جاتی ہے, بالکل جاب ملتی تھی, لیکن کرونا کے بعد جو ہے نا جاب وغیرہ کے کافی مسئلے مسائل آ رہے ہیں, خاص کر پاکستانیوں کے لیے. تو میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں دبئی گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پاکستانیوں کے لیے کچھ نہ کچھ کریں, ان کے اوپر کچھ رحم کھائیں, کیونکہ ہر بندہ برا بھی نہیں ہوتا, ہر بندہ اچھا بھی نہیں ہوتا. تو دوسری بات یہ ہے کہ میری گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی اپیل ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ پاکستانیوں کے اوپر رحم کھائیں. کچھ یو اے گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے نا آپ بات چیت کریں, کیونکہ ادھر لاکھوں جو ہے نا پاکستانی دن بدن خجل خوار ہو رہے ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں. ان کے لیے بہت مسئلے مسائل کھڑے ہیں. دیکھیں نا کہ وہ اگر وزٹ پہ بھی آتا ہے تو آج کل کے دور میں وزٹ جو ہے نا آلموسٹ 2.5-3 لاکھ روپے لگ جاتا ہے نہ کرتے بھی. تو اگر دیکھیں وہ پہلے سے ہی ڈگریوں پہ لاکھوں روپے خرچ کر کے آتے ہیں, پھر پاکستان میں جاب نہیں ملتی, پھر ادھر آتے ہیں جاب کی تلاش میں, آتے وزٹ لگوا کے وہ بھی ان کا خرچہ, پھر ادھر آ کے ان کو ٹینشن ہوتی ہے. تو پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جی آپ جو ہے نا یو اے کی گورنمنٹ سے بات چیت کریں, تاکہ ہمارے جتنے بھی بہن بھائی ہیں ادھر پریشانی کے عالم میں, تو ان کی جلد سے جلد جو ہے نا پریشانی دور ہو. میں دعا گو ہوں میرے جتنے بھی بہن بھائی پاکستان سے ادھر دبئی میں جاب کی وجہ سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو گائز آج کا ولاگ کرتے ہیں یہیں پہ ختم, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.